हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। ईरान के खिलाफ अमेरिका की साजिशें रुकने का नाम नहीं ले रहीं। हाल के महीनों में महसा अमीनी की मौत के बाद जिस तरह से मुल्क भर में हंगामे कराए गए, उसके सिलसिले में ईरान ने अमेरिका के CIA और इसराइल की मोसाद जैसी गैर मुल्की खुफिया एजेंसियों पर इस्लामी इनकलाब के मुखालिफों को मदद दिए जाने का इल्ज़ाम लगाया था। तमाम कोशिशों के बावजूद ईरान सरकार गिराने का ख्वाब पूरा नहीं हो सका। अब अमेरिका ने ईरान को टेररिज्म के मामले में घेरने की कोशिश शुरू कर दी है। अब अमेरिका का कहना है कि अल-कायदा का सरबराह सैफ अल आदिल ईरान में मौजूद है। साथ ही यूरोपीय यूनियन ने इशारा दिया है कि ईरान के जरिए रूस को हथियार देने की वजह से वो इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कोर IRGC के खिलाफ पाबंदी लगाएगा। दूसरी तरफ ईरान ने कहा है कि टेररिस्ट और क्रिमिनल्स को मदद देना अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी का जरूरी हिस्सा है। उधर इजरायली मीडिया का कहना है कि ईरान के मिसाइल और ड्रोन से परेशान अमेरिका की डिफेंस मिनिस्ट्री पेंटागन का डेलीगेशन अरब मुल्कों का दौरा कर रहा है। इन सभी खबरों की तफसील जानने के लिए आखिर तक जरूर देखें। अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। आप मीडिया स्टार वर्ल्ड को हर महीने कुछ मदद दे सकते हैं। इसके लिए हमारे चैनल का ज्वाइन बटन एक्टिव है। आपकी मदद से हम बेहतर काम कर सकते हैं। जिन लोगों ने अब तक मेंबरशिप ले ली है, ज्वाइन कर लिया है, उनके हम शुक्रगुजार हैं। अमेरिका ने एक बार फिर ईरान पर टेररिज्म को इनडायरेक्ट सपोर्ट करने के मामले में फंसाने की साजिश शुरू कर दी है। एसोसिएटेड फ्रांस प्रेस के मुताबिक अमेरिका का कहना है कि ईरान में मौजूद मिस्र के शहरी सैफ अल आदिल अल-कायदा का नया सरबराह बन गया है। अमेरिकी फॉरेन मिनिस्ट्री ने कल कहा है कि जुलाई 2022 में ऐमन अल जवाहिरी की मौत के बाद ईरान में मौजूद सैफ अल आदिल को अल-कायदा का सरबराह बना दिया गया है। फॉरेन मिनिस्ट्री के एक स्पोक्सपर्सन ने कहा कि हमारा अंदाजा यूनाइटेड नेशंस के साथ मेल खाता है कि अल-कायदा का नया हकीकी लीडर सैफ अल आदिल ईरान में मौजूद है। इससे 2 दिन पहले ट्यूसडे को जारी यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट में कहा गया है कि अक्सर मेंबर मुल्कों का नजरिया यह है कि आदिल अब ग्रुप का लीडर है। वो इस वक्त सिलसिले की नुमाइंदगी करता है। रिपोर्ट में कहा गया है कि अफगानिस्तान में तालिबान की सेंसिटिविटी का ख्याल रखते हुए अल-कायदा ने सैफ अल आदिल को बाकायदा तरीके से अमीर होने का ऐलान नहीं किया है। तालिबान ये कबूल नहीं करना चाहता कि ऐमन अल जवाहिरी को पिछले साल काबुल में अमरीकी रॉकेट के जरिए मार गिराया गया था। इसके अलावा यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट में कहा गया है कि टेररिस्ट ग्रुप अल-कायदा आदिल के शिया मेजॉरिटी वाले ईरान में रहने के मामले में सेंसिटिव है। यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट में अल-कायदा का दुश्मन समझे जाने वाले दाइश ग्रुप का जिक्र करते हुए कहा गया है कि सैफ अल आदिल की लोकेशन ऐसे सवाल उठाती है जो दाइश की चुनौतियों का सामना करने के लिए ग्लोबल मूवमेंट की लीडरशिप का दावा करने के लिए अल-कायदा की ख्वाहिशात पर असर डालती है। रिपोर्ट में कहा गया है कि 62 साल के आदिल मिस्र की खास सिक्योरिटी फोर्स के साबिक लेफ्टिनेंट कर्नल हैं और अल-कायदा के पुराने लोगों में शामिल हैं। AFP का कहना है कि अमेरिका के काउंटर एक्सट्रीमिज्म प्रोजेक्ट के मुताबिक सैफ अल आदिल ने अल-कायदा को चलाने की सलाहियत बढ़ाने में मदद की थी और 11 सितंबर 2001 को अमेरिका पर हुए हमले में हिस्सा लेने वाले हवाई जहाज़ों को हाईजैक करने वाले पायलटों में से कुछ को ट्रेनिंग भी दी थी। FBI के एक साबिक टेररिज्म मुखालिफ जांच करने वाले अली सौफान के मुताबिक ये 2002 या 2003 से ईरान में है। वो पहले घर में नजरबंद था लेकिन बाद में पाकिस्तान का सफर करने के लिए आजाद हैं। सौफान ने वेस्ट पॉइंट कॉम्बैटिंग टेररिज्म सेंटर के CTC जर्नल के लिए 2021 के एक आर्टिकल में लिखा था कि सैफ अल आदिल दुनिया भर में एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट में सबसे ज्यादा तजर्बेकार पेशेवर फौजियों में से एक है और उसके बदन पर लड़ाई के निशान मौजूद हैं। जब वो काम करता है तो वो बेरहमी के साथ करता है। इसी बीच सऊदी अरब के अखबार अल अरेबिया ने बताया है कि यूरोपियन यूनियन के जरिए रूस को दिए गए ड्रोन की वजह से ईरान की इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कोर IRGC से मुताल्लिक ऑर्गेनाइजेशन पर पाबंदियां लगाने की उम्मीद है। अल
عربیہ کے جرنلسٹ توکا خالد نے لکھا ہے کہ امریکی کھوجی خبروں کے لیے مشہور ایکسیوس ویب سائٹ نے سینئر یورپی یونین کے افسران کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا ہے کہ اگلے کچھ دنوں میں یورپی یونین کے ذریعے ایران کے IRGC سے جڑی 7 آرگنائزیشنز جو یوکرین کے خلاف جنگ کے لیے روس کو ڈرون مہیا کرانے میں شامل ہیں ان پر پابندیاں لگانے کی امید ہے۔ ایکسیوس نے بتایا ہے کہ یورپی یونین کے ایک سینئر افسر نے کہا ہے کہ پابندیوں کی تفصیل باقاعدہ طریقے سے کل ویڈنسڈے کو یورپی کمیشن کی بیٹھک میں ممبر ملکوں کے ایمبیسڈرز کے سامنے پیش کی گئیں۔ 24 فروری کو یوکرین پر روس کے حملے کی پہلی برسی سے پہلے اگلے کچھ دنوں میں پابندیاں لاگو ہونے کا امکان ہے۔ ایکسیوس کو یورپی یونین کے سینئر افسر نے بتایا ہے کہ پابندیوں کے پیکج میں IRGC ایرو اسپیس فورس کے خلاف پابندی شامل ہے، جس کے بارے میں یورپین یونین کا کہنا ہے کہ وہ روس کو ڈرون کی ڈیلیوری اور روسی آپریٹرز کو ٹریننگ دینے میں شامل رہا ہے۔ اس کے علاوہ ڈرون بنانے میں شامل IRGC ریسرچ اینڈ سیلف سفیشنسی جہاد آرگنائزیشن، اوجے پرواز مادو نفر کمپنی، پاراور پارس کمپنی، قدس ایویشن انڈسٹریز اور شہید ایویشن انڈسٹریز بھی ایسی آرگنائزیشن میں شامل ہے جن پر پابندیاں لگائی جا سکتی ہیں۔ امریکہ نے پچھلے مہینے ان ایرانی آرگنائزیشنز پر پہلے ہی تجارتی پابندیاں لگا دی تھیں جو یوکرین پر حملوں میں استعمال کیے گئے ڈرون کے بنانے اور روس کو پہنچانے میں شامل تھے۔ یورپی یونین کے ایک سینئر افسر نے کہا ہے کہ ایرانی آرگنائزیشنز کی لسٹ یوکرین کے ذریعے مہیا کی گئی خفیہ رپورٹوں کی بنیاد پر بنائی گئی ہے، جس میں ان ایرانی ڈرونوں کی انالیسس بھی شامل ہے جنہیں پکڑا گیا تھا اور دکھایا گیا تھا کہ دوہرے استعمال والے میٹیریل کا استعمال کیا گیا ہے، لیکن دوسری طرف ایران بھی مضبوطی سے جواب دے رہا ہے۔ پریس ٹی وی نے ایران کی فورن منسٹری کے اسپوکس پرسن ناصر قانانی کے حوالے سے کہا ہے کہ ٹیررسٹ اور کرمنلز کو سپورٹ دینا امریکی فورن پالیسی کا ضروری حصہ ہے۔ انہوں نے امریکہ کی اس پالیسی کی مذمت کرتے ہوئے ایران کے گھریلو معاملوں میں دخل نہیں دینے کے لیے کہا ہے۔ ناصر قانانی نے کل اپنے ٹویٹر پیج پر ایک سیریز میں لکھا ہے کہ ٹیررسٹ اور کرمنلز کے لیے سپورٹ امریکہ کی فورن پالیسی کا ضروری حصہ ہے۔ اسرائیل کی زایونی سرکار ٹیررزم کی بدترین مثال ہے۔ ٹیررسٹ مجاہدین خلق آرگنائزیشن MKO کے ساتھ ساتھ اسلامی انقلاب سے پہلے رضا شاہ پہلوی کی حکومت کے ساواق خفیہ ایجنسی کے ممبرز کے کرائمز زبردست مثال ہیں، جسے CIA اور موساد کے ذریعے بنائے گئے گروپس کے طور پر جانا جاتا ہے۔ رضا شاہ پہلوی کی ظالم سرکار کو امریکہ کا مسلسل سپورٹ رہا تھا۔ ناصر قانانی نے کہا ہے کہ ایرانی قوم کا امریکہ کے لیے صاف میسج ہے کہ وہ کرمنلز اور ٹیررسٹ کو سپورٹ دینا بند کرے، ایران کے اندرونی معاملوں میں دخل نہ دے اور ایرانیوں کے خلاف ظالم پابندیوں کو ہٹائے۔ امریکی ہاؤس آف ریپرزنٹیٹیو نے 7 فروری کو ایران میں حال ہی میں غیر ملکی سپورٹ والے دنگوں کو سپورٹ دیتے ہوئے ایک ریزولوشن پیش کیا ہے۔ ایران مخالف ٹیررسٹ مجاہدین خلق آرگنائزیشن MKO، جسے ایران میں منافقین خلق کہا جاتا ہے، کہ سرغنہ مریم رضاوی ویڈیو لنک کے ذریعے امریکی پارلیمنٹ کی کوششوں کی تعریف کرتے ہوئے بریفنگ میں شامل ہوئی تھیں۔ ایران کے خفیہ محکمے کا کہنا ہے کہ امریکہ اور برٹین سمیت کئی ملکوں نے ایران میں حالیہ دنگوں کو بھڑکانے کے لیے اپنی جاسوسی اور پروپیگنڈا مشینری کا استعمال کیا تھا۔ اسی بیچ ایران کے پارس ٹوڈے نے اسرائیلی میڈیا کے حوالے سے بتایا ہے کہ ایران کی میزائل اور ڈرون سے امریکہ پریشان ہو کر عرب ملکوں سے رائے مشورہ کر رہا ہے۔ اسرائیل کے اخبار جیروسلم پوسٹ کے مطابق امریکہ کی ڈیفنس منسٹری پینٹاگن نے ایرانی میزائل اور ڈرون پروگرامز کو فارس کی کھاڑی میں امریکہ اور اس کے دوستوں کے لیے سب سے بڑا خطرہ قرار دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس وقت امریکہ کا ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن عرب ملکوں کے دورے پر ہے۔ اس دورے میں ایران کے میزائل اور ڈرون پروگرام کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ IRGC کی نیوی کے ذریعے امریکہ اور اس کے دوستوں کے سامنے فارس کی کھاڑی میں پیش کی گئی چنوتیوں اور خطروں کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے اور اس کے لیے ایک کامن پلان اپنانے پر زور دیا گیا ہے۔ اسی بیچ امریکی ڈیفنس منسٹر کی صلاحکار ڈانا اسٹراؤل نے ویسٹ ایشیا میں ایرانی ڈرون پروگرام کو سب سے بڑا خطرہ ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایران یہ ڈرون اپنے دوستوں کو مہیا کر رہا ہے۔ پارس ٹوڈے کا کہنا ہے کہ کل ملا کر امریکی افسروں کی طرف سے دیے جانے والے اس طرح کے بیان یہ ثابت کرتے ہیں کہ خود کو سپر پاور سمجھنے والا ملک امریکہ ایران کی میزائلوں اور ڈرونوں کے آگے کتنا بے بس ہے۔ وہیں دنیا بھر میں ہتھیاروں کی تجارت
तजारत करने वाला अमेरिका ईरान पर यह इल्जाम लगा रहा है कि वो अपने दोस्तों को मिसाइल और ड्रोन दे रहा है, जबकि ये दुनिया जान चुकी है कि आज जिस भी मुल्क में जंग की आग लगी है और बेगुनाह लोग मारे जा रहे हैं, उसका खास जिम्मेदार कोई और नहीं, अमेरिका और उसके दोस्त मुल्क ही हैं। आपने देखा कि अब ईरान पर अलकायदा के लीडर को पनाह देने की बात कही जा रही है। हो सकता है कि इसी बहाने से ईरान के खिलाफ माहौल बनाया जाए। यूरोपीय यूनियन अब IRGC से मुताल्लिक ऑर्गेनाइजेशंस पर पाबंदी लगाने की कोशिश कर रही है, लेकिन इस सब के बीच ईरान खुलकर कह रहा है कि टेररिस्ट और क्रिमिनल्स को सपोर्ट करना अमेरिकी फॉरेन पॉलिसी का जरूरी हिस्सा है। साथ ही अमेरिका ईरान के ड्रोन और मिसाइल प्रोग्राम से खौफजदा है। शायद इसीलिए इस्फहान में हुए हालिया हमले से अमेरिका ने अपना पल्ला झाड़ लिया था और साफ कह दिया था कि इसमें इजराइल का हाथ है और अमेरिका का इससे कोई लेना देना नहीं है। मीडिया स्टार वर्ल्ड लगातार नजर रखे हुए है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। आज का एपिसोड कैसा लगा कमेंट्स में जरूर लिखें। थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर जरूर शेयर करें।